अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। इस वक्त हम मौजूद हैं फैज़ाबाद के मकाम के ऊपर और इस वक्त जो कंटेनर्स यहाँ रखे गए, इस इतने ज़्यादा कंटेनर जिससे पहले हमने कभी भी नहीं देखे। ये सिर्फ इमरान खान के एक ऐलान के बाद वफाकी हुकूमत इतनी बुखलाहट का शिकार है कि ये पूरे फैज़ाबाद को भर दिया कंटेनर से। ये देखें आप, बड़े बड़े कंटेनर्स यहाँ लगाए गए। इसके साथ साथ एक जो वो मशीन होती है जिसकी मदद से कंटेनर्स ये प्लेस करते हैं रास्तों के ऊपर, या पूरे फैज़ाबाद को बंद करने का मंसूबा है। या खबरें इस पे दो हैं। एक तो ये खबर है कि इमरान खान ने अभी तक ऐलान नहीं किया। बुखलाहट ये देखें कि एक शख्स के एक एक बयान के ऊपर हुकूमत नाच रही है। एक शख्स ने अभी सिर्फ ये कहा कि मैं लॉन्ग मार्च का दिन अभी नहीं बताता, चूँकि सब चीज़ें रिकॉर्ड हो रही हैं। उन्होंने अभी लॉन्ग मार्च के दिन को डिस्क्लोज नहीं किया। उससे पहले ही फैज़ाबाद भर दिया कंटेनर से। खनकें खोदने का प्लान बन गया। पूरी रात सर पकड़ कर बैठे रहे कि किस तरह इमरान खान का रास्ता रोकेंगे, किस तरह इमरान खान को इस्लामाबाद इंटर होने से या जो है वो रोक सकेंगे। तो ये जो कंटेनर्स रखे गए हैं, दो इतलात आ रही हैं। एक तो ये खबर है कि वफाकी हुकूमत ने इमरान खान के खिलाफ जो इलेक्शन कमीशन का फैसला आ रहा है, चूँकि वो फैसला महफूज था, ये भी अनहोनी हुई है। एक महफूज फैसला करने के बाद इलेक्शन कमीशन डॉक्यूमेंट्स मंगवा रहा है स्टेट बैंक से। एक खबर ये है कि उस फैसले में इमरान खान को नाअहल किया जाएगा। उस नाअहली के बाद तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं, उनकी तरफ से बहुत शदीद रद्द अमल आ सकता है। तो उस रद्द अमल से बचने के लिए इस वक्त वफाकी हुकूमत ने ये इस्लामाबाद के गिरदो नवा में ये कंटेनर्स रखे। एक खबर ये है। दूसरी खबर ये है कि हुकूमत को इस बात का अंदाज़ा हो चुका है कि इमरान खान कश्तियाँ जला चुके हैं। इमरान खान आखिरी लॉन्ग मार्च का ऐलान करने जा रहे हैं और उस लॉन्ग मार्च में बहुत ज़्यादा तादाद में लोग आ सकते हैं। तो ये जो दोनों खबरें, ये अपनी जगह दोनों ठीक है। मुमकिन है इसी दौरान आप इलेक्शन कमीशन का फैसला भी देखें। ये जो फुर्तियाँ आपको नज़र आती हैं इस हुकूमत की, इतनी बड़ी तादाद में ये जो कंटेनर्स लगाए गए, उस तरफ भी ये कंटेनर्स लगे हुए हैं। एक मिनट मैं दिखाता हूँ। ये पूरा फैज़ाबाद है। ये फैज़ाबाद की वो सड़क है जो आती है, या इस वक्त ये सदर की तरफ से आ रही है। सदर की तरफ से जो सड़क आती है, ये यहाँ से 0 पॉइंट जा रही है। ये रोड जो इस तरफ जाती है, ये 0 पॉइंट जाती है, और उस तरफ जो रोड जाती है वो सरीना चौक की तरफ जाती है। इन दोनों रास्तों के ऊपर कंटेनर्स रखे गए। इस वक्त ये चले बैठे, ये जो रास्ते हैं, इसमें ये सामने कंटेनर्स जो उठाने की मशीन है, क्रेन जिसे बोलते हैं, वो भी रखी गई है। और उस तरफ भी कंटेनर्स बहुत बड़ी तादाद में रखे हुए हैं। बिलीव यू मी, जब यहाँ खादिम रिजवी साहब का धरना था, उस वक्त भी इतने ज़्यादा कंटेनर्स यहाँ नहीं थे। उस वक्त भी ये गैर मामूली तैयारियाँ यहाँ हमें नज़र नहीं आई। लेकिन आज यहाँ जो हुकूमत की तरफ से ये सब किया गया है, इतलात जो हैं, दोनों खबरें मैंने आपको बता दी हैं। और इस तरफ ये जो रास्ता अब जा रहा है, ये जा रहा है 0 पॉइंट की तरफ, और इस पे भी बताया जा रहा है कि नीचे जो मेन रोड है, उसके इर्द गिर्द भी जो है वो कंटेनर्स लगा कर रख दिए गए, और पूरी तैयारी है इनकी। हुकूमत ये चाहती है कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान को इस्लामाबाद इंटर होने से रोका जाए। लेकिन इमरान खान के जो कारकुनान हैं, उनसे वो हलफ ले चुके हैं वो हर हाल में इस्लामाबाद इंटर होंगे। अगर इस्लामाबाद इंटर हो जाते हैं, देखें, सिर्फ यही रास्ता नहीं है जिससे लोग इंटर हो सकेंगे। इस्लामाबाद इंटर होने के लिए तहरीक इंसाफ के पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। एक ऑप्शन ये है कि वो तरनौल वाली साइड से इंटर होंगे। ये भी बताया जा रहा है, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि मुमकिन है कि कुछ लोग धरने की जो मुतवक्का तारीख होगी उससे पहले ही इस्लामाबाद आ जाएं। अगर वो उससे पहले इस्लामाबाद आ जाते हैं, ज़ाहिर है फिर उनको रोकना मुश्किल होगा। और ये भी देखा जा रहा है कि जो इस्लामाबाद के मज़ाफ़ात में जो पिंडी के गिरदो नवा के लोग होंगे, उनके ऊपर भारी जिम्मेदारी होगी कि वो लोगों को लेकर आ सकें। ये दोनों जुड़ जाएंगे। जो इस्लामाबाद के मज़ाफ़ात के लोग हैं, जो इस्लामाबाद के अंदर रहते हैं, जो पिंडी के अंदर रहते हैं, जो पिंडी के इर्द गिर्द रहते हैं, उनके ऊपर भी बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी है। इन इलाकों की जो क़यादत है, उसको भी बताया गया कि आपकी जो पार्टिसिपेशन हो उसको वो मैक्सिमम होनी चाहिए, और जो धरने के शुरका हों
جو لوگ لانگ مارچ کا حصہ بنے ان کی ہاسپٹیلٹی کے لیے ان لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ایکوموڈیٹ کریں. یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ پلان بھی ہو سکتا ہے کہ لوگ اچانک کوئی ایک دن عمران خان کال دے دیں, اس سے پہلے تیاری ہو چکی ہو کے پی کے اندر اور پنجاب کے اندر. یہ اطلاعات بھی ہیں کہ ہر جو ایک ڈسٹرکٹ ہے, جو ہر ایک حلقہ ہے, جو سیاستدانوں کا قومی اور صوبائی اسمبلی کے حلقے ہوتے ہیں, ہر حلقے کو یہ ٹاسک بھی دیا گیا ہے کہ آپ اپنے حلقے سے 8 سے 10 ہزار کی جو پارٹیسپیشن ہوگی اس کو یقینی بنائیں. یہی صورتحال ہے. آپ صرف ایک جو اعصاب کی جنگ ہے اس کی نوعیت چیک کریں کہ ابھی خان صاحب نے یہ کال دی ہے, ابھی انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ میں لانگ مارچ جو ہے وہ کرنے جا رہا ہوں, میں اس کی تاریخ نہیں دے سکتا. تو اسی رات آپ کو فیض آباد کے اوپر اتنی بڑی تعداد میں جو ہے وہ کنٹینرز لگے ہوئے نظر آئیں گے. یہ حکومت کی آپ کہہ سکتے ہیں اعصاب کی شکست ہے کہ وہ صرف ایک بیان کے اوپر اتنا گھوم گئے کہ انہوں نے کنٹینر لگا دیے. ٹھیک ہے, وہ ایک طرف تو ٹی وی کے اوپر آ کر بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, ٹی وی کے اوپر تو آ کر وہ یہ کہتے ہیں کہ آ جائیں ہم ان کو دیکھ لیں گے, ہم ان کو سبق سکھا دیں گے, اور دوسری طرف جوان مردی اور بہادری کا یہ عالم ہے کہ وہ کنٹینرز لگا رہے ہیں راتوں رات, اور پوری کابینہ بیٹھی ہے, بتائی جا رہا ہے پرائم منسٹر آفس میں رات کو کہ کس طرح عمران خان کا راستہ روکا جائے, کس طرح عمران خان سے نجات حاصل کی جائے. اور یہ بھی کہیں سے شیورٹی مل گئی ہے ان کو کہ اب دوبارہ جو فوج ہوگی اس کو اسلام آباد کی جو ہے وہ سیکیورٹی دی جائے, فوج اسلام آباد کا کنٹرول سنبھالے. دیکھیں اس سے پہلے یہ تجربہ ہو چکا ہے. اگر اس سے پہلے چونکہ خان صاحب نے اس لانگ مارچ کو کینسل کیا تھا, اس کی وجہ صرف یہی تھی کہ اگر تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کا فوج کے ساتھ تصادم ہوگا تو یہ ایک بلڈ شیڈ ہوگا, بہت زیادہ خون خرابہ ہوگا, اور اس وقت چونکہ مارشل لا کی اطلاعات بھی چلتی تھی تو اس کا الزام جو ہے وہ عمران خان کے اوپر آئے گا. تو ایک یہ اس دفعہ پھر اگر یہ صورتحال ریپیٹ ہوتی ہے اور یہ اسلام آباد کا کنٹرول فوج کے حوالے ہوتا ہے تو پھر مجھے نہیں پتا کیا ہوگا, چونکہ تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ اس سے پہلے اس چیز کو جھیل چکے ہیں, اور اس کی وجہ سے ہی غالباً جو ان کا لانگ مارچ تھا وہ ان کو اس کو کینسل کرنا پڑا تھا. تو اگر یہ صورتحال ہوتی ہے تو پھر صورتحال بہت زیادہ گمبھیر بھی ہو سکتی ہے, لیکن یہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ عمران خان لانگ مارچ کا جو ان کا اعلان ہے اس کو وہ ہر صورت کریں گے, اس کو وہ کسی صورت کینسل نہیں کریں گے. لانگ مارچ ہوگا اور آپ کو اسی ہفتے یہ لانگ مارچ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. الیکشن کمیشن کے فیصلے کی صورت میں تحریک انصاف کے کارکنان نکل سکتے ہیں. ممکن ہے یہ جو یہ سب کچھ کیا گیا ہو اس فیصلے کے پیش نظر کیا گیا ہو, اور یہ بھی ممکن ہے کہ اسی دوران الیکشن کمیشن کا فیصلہ بھی آ جائے اور یہ لانگ مارچ بھی تحریک انصاف کر دے, اور پھر وہ لانگ مارچ جو ہے وہ ایک پروٹیسٹ میں بھی کنورٹ ہو جائے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ جو اس وقت اسلام آباد کے گرد و نواح میں جو کنٹینرز رکھے گئے وہ عمران خان کے لانگ مارچ کو روکنے کے لیے کیا گیا ہو. جو بھی صورتحال ہو, یہ جو بھی تیاریاں ہوں, دوسری طرف جو خان کے کارکنوں نے وہ آئیں گے اسلام آباد, ہر صورت آئیں گے. اس کے بعد کیا ہوگا یہ ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. حکومت ہر حوالے سے پھنسی ہوئی ہے. حکومت اگر یہ کہیں کہ چاروں طرف سے پھنسی ہوئی ہے تو یہ بالکل بھی بے جانا ہوگا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.